बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह जहानी वाला। ये मेरा चिला गाय तकरीबन कराची से 20 मील दूर है। ये जंगल में था। इस तकरीबन 20 साल पहले मैंने ये जगह ख़रीदी थी चिल्ले करने के लिए, और चारों तरफ जंगल था, झाड़ियाँ थी और जंगली कीकर था, और कोई भी यहाँ पर घर नहीं था। बिल्कुल सन्नाटा था और कोई बिजली भी नहीं थी, और मैं यहाँ पर आता था चिल्ला करने के लिए। आज मैं दिखाता हूँ आपको चिल्लेगा, और चिल्ले करने के बाद मैं थोड़ा रेस्ट करने के लिए इसी बैठक में बैठा करता था। आप ये देखें, ऊपर तस्वीरें और लगी हुई हैं वलीउल्लाह की, और आप मज़ारों की तस्वीरों को भी देखें, और मैं आपको चिल्ला गाह भी दिखाता हूँ। आइए मेरे साथ जुड़े रहिए। आइए, मैं जहाँ चिल्ला करता था आपको चिल्ला गाह दिखाता हूँ, और जो मेरे यहाँ दोस्त और भाई और बाबा चिल्ला करते थे उनसे भी आपको मिलवाता हूँ। तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए। ये देखें कितना है कि ये जंगल है और कैसे कचरा है, और कहाँ पर आके मैं चिल्ला करता था। उस टाइम जब आता था तो ये बहुत ही साफ़ सुथरा होता था। आप ये देखें, नाजरीन को ये दिखाएं कि ये जो चूल्हा बना हुआ है, यहाँ पर मैं कोले गरम करता था, आग करता था, और यहाँ मुर्बाखोर जिनायत को हाजिर करने वाले बुलाने वाले फेंकता था, और यहाँ बैठ के मैं पढ़ाई करता था, और चारों तरफ जो है मैं कड़ा मार के बैठा होता था। तकरीबन 1992 में मैंने ये जगह ख़रीदी थी, और क्योंकि कराची में बहुत ही शोर शराबा होता था, वहाँ पर चिल्ले नहीं काटे जा सकते। चिल्ले जो काटे जा सकते हैं वो जंगलों में काटे जा सकते हैं। ये कराची से 20 मील दूर रईस गोट हब चौकी के नज़दीक जगह है, जिसको मैंने अपने पैसों से ख़रीदा। ख़रीदने के बाद मैंने इसको थोड़ा सा बनाया, इतना बना लिया कि मैं अपना चिल्ले गाह में बैठूं और मुझे कोई ना देखे। रात को तकरीबन 5 बजे मैं जो है ना कराची से रवाना होता था। मगरिब के टाइम यहाँ पहुँचता था। मगरिब की नमाज़ पढ़ के और इशा की नमाज़ पढ़ के उसके बाद फिर मैं यहाँ पर बैठ के चिल्ला किया करता था, और सूरत मुज़म्मिल और सूरतुल जिन्न और सूरतुल यासीन और आयतुल कुर्सी के मैं चिल्ले काटता था, और 40 दिन एक सूरत को मुकम्मल करता था। उसके बाद फिर 40 दिन का दूसरा चिल्ला रख लेता था, और बहुत ही मैंने चिल्ले काटे। अल्लाह का शुक्र है कि इसमें बहुत ही फ़ायदे हैं और बहुत ही रूहानियत मिलती है। मैंने जब से चिल्ले काटना शुरू किया तो मुझे अल्लाह पाक ने बहुत नवाजा और बहुत कुछ दिखाया जो मैं आपको बयान नहीं कर सकता हूँ। और आप भी इंशाल्लाह अगर रूहानियत में आएंगे और चिल्ले काटेंगे तो ऐसे ऐसे नज़ारे और ऐसे ऐसे वाक़यात और ऐसे ऐसे मौजात आपको अल्लाह पाक दिखाएगा जो आपने कभी नहीं देखा होगा। तो जब एक चिल्ला करोगे तो आपको बस दिल करेगा कि मैं दूसरा चिल्ला करूं, फिर तीसरा चिल्ला करूं और अल्लाह की इबादत करूं। चिल्ला करने का मकसद ये होता है कि एक सूरत मुज़म्मिल उसको आपने 40 दिन रोज़ पढ़ना है, 40 बार रोज़ पढ़ना है और 40 दिन पढ़ना है। जब आप 40 दिन उसको पूरा कर लोगे तो अल्लाह पाक आपको इनाम देगा और नवाजेगा, और फिर आपको शौक़ होगा कि मैं दूसरा चिल्ला करूं, फिर उसमें भी अल्लाह पाक आपको इनाम करेगा, नवाजेगा। मेरे को अल्लाह पाक ने बहुत कुछ नवाजा जो मैं आप लोगों को बयान नहीं कर सकता हूं, कि ये दुनिया जो है फिर यकीन नहीं करती है। बोलते हैं कि बाबे, तो आपको तो पता है यूट्यूब पे सब झूठ आ रहा है, लेकिन मैं सबसे पहले आपको बोला था कि मैं जो करूँगा वही बताऊँगा, और खुदा को हाजिर नज़र करके झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है। आपसे कुछ लेना देना नहीं है। मेरा ख़ास मकसद ये है कि आप भी रूहानियत में आएँ और देखें कि अल्लाह पाक किस किस इनाम से नवाजता है। और आपको मैं ये पूरा ही जगह दिखाता हूँ। तकरीबन 3 प्लाट मैंने ख़रीदे थे। आइए आपको दिखाता हूँ, मेरे साथ जुड़े रहें। ये चिल्ला गाह आपने मेरी देख ली कि यहाँ पर मैं चिल्ला करता था। यहाँ पर कोले गरम करके मुर्बाखोर महंगे महंगे लाइट हाउस से लाता था। वो मुर्बाखोर जलाता था जो मदीने पाक में जलाए जाते हैं और बड़ी बड़ी मज़ारों पे जलाए जाते हैं, और मैं बड़ी खुशी के साथ चिल्ले काटता था और बड़ा खुश होता था। तो आपको ये पूरी जगह का नज़ारा करा देता हूँ कि 3 साल हो गए हैं, तो उसके बाद फिर मैं इस जगह पर नहीं आया। तो आज कुछ लोगों ने, मुझे दोस्तों ने और मुरीदों ने बोला कि यहाँ पर आप आएँ, तो मैं यहाँ पर आ गया हूँ। आपको पूरा जगह का विज़िट कराता हूँ, आप पूरा जगह दिखाएँ कि किस हालत में अभी जगह पड़ी हुई है। और यहाँ पर बगीचा भी मैंने लगाया था, जो जब मैं पढ़ाई करता था चिल्ला काटता था, पूरा सन्नाटा होता था, आसपास कोई भी घर नहीं होता था और जंगल ही जंगल होता था। ये जो मेरा सामने सैंड नज़र आ रहा है,
ایک نیم کا درخت ہے، اس کے آس پاس ساری جنات بیٹھی ہوتی تھی اور کچھ پریاں بھی ہوتی تھی۔ جب میں قرآن پڑھتا تھا تو وہ قرآن سننے کے لیے میرے پاس بیٹھتے تھے اور دیکھتے رہتے تھے، اور میں بھی ان کو دیکھتا رہتا تھا اور میں ہی پڑھائی کرتا رہتا تھا۔ وہ قرآن بہت ہی شوق سے سننے کے لیے آتے تھے۔ آس پاس پورا ہی جنگل ہے، انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آس پاس جو جنگل ہے آپ کو وہ بھی دکھاؤں، اور سائڈ میں ایک بہت بڑا پہاڑ ہے وہ بھی آپ کو دکھاؤں۔ لیکن جس ٹائم میں نے یہاں 1992 میں ابتدا کی تھی تو اس ٹائم دن کو بھی یہاں سے آنے سے انسان خوف کھاتا تھا، اور رات کو تو پھر آپ خود سوچتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے انسان جنگل میں کیسے پھر خوف آتا ہے۔ تو آئیے آپ کو دکھاتا ہوں۔ آپ میرے ساتھ بابا جی ہیں جو یہاں پر چلا بھی کرتے تھے اور نماز بھی پڑھتے تھے اور قرآن بھی پڑھتے تھے، اور یہ پورا آستانہ اپنے ہاتھوں سے بابا جی نے بنایا ہے۔ اور بابا جی روحانیت والے ہیں اور بہت ان کو روحانیت کا شوق ہے، اور 5 وقت کی نمازی ہیں، اور چلے گاہ بھی کرتے تھے اور چلے بھی بہت کیے، اور یہ جگہ اپنے ہاتھوں سے میرے ساتھ مل کے بنایا۔ اور یہ آپ دیکھیں، یہ پودے دکھائیں جو پودے لگے ہوئے ہیں، یہ بھی سارے بابا جی نے اپنے ہاتھوں سے لگائے، اور ان پانی بھی اپنے ہاتھوں سے ایک ٹینکی بنایا ہوا ہے، اور ٹینکی میں ہم لوگ ٹینکر ڈالتے تھے، اس میں سے پانی پیتے بھی تھے اور پودوں کو بھی دیتے تھے۔ اور جب ہم لوگ یہاں ہوتے تھے تو بہت ہی صاف ماحول ہوتا تھا، اور یہاں رات کو پریاں آتی تھی وہ کھیلتی تھی، اور جنات آتے تھے وہ کھیلتے تھے۔ جب سورت مزمل پڑھ رہے ہوتے، سورت جن ہم پڑھ رہا ہوتا، چلا کر رہا ہوتا، تو یہاں بڑی خوشی کے ساتھ آتے تھے، تو مجھے بہت ہی خوشی ہوتی تھی کہ وہ بھی آ کے بیٹھ کے سنتے تھے۔ ایک انسان ہے جو قرآن سے تھوڑا ہٹا ہوا، لیکن یہ جو جنات وغیرہ ہیں یہ قرآن کو بہت ہی مانتے ہیں اور بہت ہی سنتے ہیں، تابع ہیں ان کے اور مانتے ہیں۔ انسان ہے جو تھوڑا سا، کیا آپ کو بولوں کہ آپ کو سمجھدار ہیں، قرآن کی طرف توجہ نہیں دے رہے ہیں، نماز کی طرف توجہ نہیں دے رہے۔ ہر مسلمان کو قرآن اور نماز ہی کام آئے گی، اور ان کی طرف ان کو پڑھنا چاہیے اور توجہ دینی چاہیے۔ دنیا کے کام جو ہیں وہ تو کام آئیں گے نہیں۔ اور خطرناک بھی چیزیں ایسی دیکھی، بہت خطرناک چیزیں یہاں دیکھی ہے۔ اور بابا جی جب پڑھائی کرتے تھے تو بہت خطرناک چیزیں آتی تھی، اور میں دور بیٹھ کے دیکھتا رہتا تھا۔ جب میں چلا کرتا تھا بابا جی دیکھتے رہتے تھے، ہمیں کسی چیز کا خوف نہیں ہوتا تھا۔ کیوں نہیں ہوتا تھا؟ کہ ہم نے بہت ہی چلے کاٹے ہیں، اور ہمیں پھر بہت دلیر بن گئے تھے چلے کاٹ کاٹ کے کہ ہمیں کسی چیز سے نقصان نہیں ہوتا، اور کوئی چیز ہمیں نقصان نہیں دے سکتی۔ تو اللہ کے حکم سے کسی چیز نے آج تک نقصان نہیں دیا، اور ہمارے بچے بیوی سب ماشاءاللہ صحیح ہیں اور سلامت ہیں۔ اور روحانیت میں جب آؤ گے تو انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا۔ ہم نے یہاں چلے کشی کیا اور بہت کچھ دیکھا، بہت جنات دیکھی اور بہت ہی پریاں دیکھی۔ سب کچھ ہم آپ کو بیان نہیں کر سکتے ایک ویڈیو میں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں یا کسی اور ٹائم وہ بھی بیان کریں گے کہ آپ کو یوٹیوب میں بہت ہی جھوٹ مل رہا ہے اور سب جھوٹ بنا رہے ہیں، لیکن خدا کے نزدیک ہم جو بات کریں گے اللہ پاک کو حاضر ناظر کر کے کریں گے۔ جو کچھ کیا ہے وہ آپ کے سامنے پیش لائیں گے، اور روحانیت میں بہت کچھ ملتا ہے۔ تقریباً مجھے جو کرتا ہے اللہ 40 سال 35 سال ہو گیا ہے چلے کاٹتے ہوئے، روحانیت کرتے ہوئے، اور بابا جی کا بھی بچپن کے ساتھ شوق ہے۔ کسی چیز کا ہم لوگوں کو لالچ نہیں آیا۔ جو چلے کیے ہم لوگوں نے اپنے چلے کیے، اپنے ہی پیسے خرچ کیے اور اپنی خود محنت کی کہ اللہ پاک راضی ہو جاوے، اور اللہ پاک راضی ہوا۔ اچھے اپنے انعام اللہ پاک نے ہمیں دیے، اور سب مزار والوں کے ہمیں ملاقات کرائی۔ آگے میں کچھ نہیں بتا سکتا ہوں، کہ بس میرے ساتھ جڑے رہیے۔ کسی اور موقع پہ میں آپ کو وہ بیان کروں گا جو روحانیت میں کیا کیا نظارے ہوتے ہیں، اور اللہ پاک کس کس چیز سے نوازتا ہے، اور کس کس ولی آتے ہیں ملاقات کرنے کے لیے، اور جنات کیسے آتی ہے، اور پریاں آتی ہیں، اور بہت کچھ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ میں بیان کروں گا۔ تو میرے ساتھ جڑے رہیے، ہو سکتا ہے میں کچھ اور بھی آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ۔